अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं जंगल में सरदार करासे ने उस्मान साहब का रास्ता रोका होता है और वो उनसे कहता है, हम जानते हैं कि आपके इरादे क्या हैं और आप किस तरफ जा रहे हैं। आपका इरादा वजीर उमर के सामने आना है, लेकिन आप हमेशा की तरह जल्दी कर रहे हैं और गलती कर रहे हैं। आपको लगता है कि हम उनकी तरह कमजोर हैं जिनके साथ आप खेल खेल रहे हैं, और आपको लगता है कि हम उस जासूस को नहीं देख सकेंगे जिसको आपने हमारे दरमियान छोड़ा हुआ है। ये कहते साथ ही सरदार करासे उस लम्हे को याद करता है जब उसने सिपाही बैसुंगुर को देखा था और उसे देखने के बाद उसने संजार से इस रास्ते का जिक्र किया था। बैसुंगुर ने यह रास्ता उस्मान साहब को कबूतर के जरिए बताया और अब सरदार करासे उस्मान साहब के रास्ते में खड़ा है। बैसुंगुर के बेनकाब होने पर उस्मान साहब थोड़े परेशान हो जाते हैं और सरदार करासे कहता है, आपने कहा कि हम एक रियासत हैं, लिहाजा आपने दीवान बुलाया और सबको बैत करने को कहा। जैसा कि आप देख रहे हैं, जिस वजीर से मिलने के लिए आप बेताब हैं वो हमें रियासत समझ रहा है, आपको नहीं। उस्मान साहब मुस्कुराते हुए कहते हैं, ये जाहिर है करासे भी, ऐसा लगता है कि हमने आपकी दुखती रग पे हाथ रख दिया है। करासे भी ये खेल खेलना बंद करें, हम इस जाल में नहीं फंसेंगे। लेकिन अगर आपको हमारी ताकत का यकीन है तो आप इस तरह से हमारे सामने आने की कोशिश नहीं करेंगे। जवाबन सरदार करासे कहता है, आप ताकतवर हैं उस्मान साहब, लेकिन एक सरदार की तरह नहीं बल्कि एक जंगजू की तरह। हमें हमेशा आप जैसे जंगजू की हमारी सफों में जरूरत है। आए और मेरे ताबे हो जाएं ताकि हम मिलकर दुनिया को हिला सकें। यह सुनकर उस्मान साहब गुस्से से कहते हैं, आपके हुक्म पर जब तक तुम यहाँ खड़े हो मेरे सामने बिल्कुल मेरे कदमों के नीचे, तो याद रखना सिर्फ वाहिद चीज जो खौफ से कांपेगी वो तुम्हारा दिल है। ये कहते साथ ही उस्मान साहब पलटते हैं तो सरदार करासे कहता है, तो फिर अब आपका दिल खौफ से कांपेगा उस्मान साहब। वजीर उमर के पीछे जाना छोड़ दें, जल्दी से करादीन जाओ, क्योंकि वहाँ तुम्हारा बेटा अलाउद्दीन किले के जिंदान में कैद कर लिया गया है। ये सुनकर उस्मान साहब को एक जोरदार धचका लगता है और वो कहते हैं, तुम क्या कह रहे हो? काई कबीले में खवातीन बैठी होती हैं कि इसी लम्हे अलाउद्दीन का घोड़ा जिसके ऊपर एक थैली बंदी होती है सर पट कबीले में दाखिल होता है। अलाउद्दीन के घोड़े को अकेला आता हुआ देखकर सब परेशान हो जाते हैं और हान भी सरदारी खेमे से बाहर आ जाता है और घोड़े को देखकर उसके मुंह से बेसाख्ता निकलता है, भाई। घोड़ा दौड़ता ही चला जाता है। खवातीन भी परेशानी के आलम में उसकी तरफ दौड़ पड़ती हैं और हान भी तेजी से आगे बढ़ता है। सिपाही ओगोस बिल आखिर घोड़े को पकड़ लेता है और बाला हतून घोड़े को पुरस्कून करती है, मगर थैली में से रसने वाले खून को देखकर उनके कदम वहीं के वहीं रुक जाते हैं। वो हिम्मत करके जैसे ही थैली को पकड़ती हैं तो हान थैली पकड़ते हुए कहता है, माँ रुके, मुझे देखने दें। मगर बाला हतून खुद ही थैली उठा लेती है और उसे खोलकर देखते साथ ही अपनी आंखें बंद कर लेती है। गोंजा रोते हुए पूछती है, माँ क्या ये अलाउद्दीन है? माँ कुछ तो बोलें, कुछ तो बोलें, क्या ये मेरा अलाउद्दीन है? और हान थैली लेकर देखता है तो गोंजा उससे पूछती है, और हान भी ये कौन है? कुछ तो बोलो, कोई तो बोलो। बिल आखिर बाला खातून उससे कहती है, वो नहीं है बेटी। सबकी आंखें भर आती हैं और एक बूढ़ी खातून आगे बढ़ती है। बाला खातून, अगर ये तुम्हारा बेटा नहीं है तो क्या ये मेरा बेटा है? ये कहते साथ ही वो हान से थैली लेकर उसे देखती है और अपने बेटे का सर देखकर वो चिल्ला उठती है। वो जमीन पे बैठकर चिल्ला चिल्ला कर रोती है। ये देखकर बाला खातून उन्हें सहारा देती है और ओरहान घोड़े की तलाशी लेता है तो उसे बच्चे की टोपी और अलाउद्दीन का खंजर नजर आता है। ओरहान को घोड़े पर से खत भी मिलता है जिसे पढ़ने के बाद वो आगे बढ़ता है और बाला खातून से कहता है, माँ मेरे भाई अलाउद्दीन को कैद कर लिया गया है। ये सुनते साथ ही सब बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं। गोंजा आगे बढ़ती है और ओरहान से बच्चे की टोपी उठा लेती है। दुख में गोंजा खुद पर काबू नहीं रख सकती और गिर जाती है। खवातीन उसे उठाकर खेमे में ले जाती है। खंजर को देखते हुए ओरहान ओगोस सिपाही से कहता है, मुहिम के लिए लश्कर तैयार करो ओगोस। ये सुनते साथ ही सिपाही दौड़ पड़ते हैं। नाज़रीन, इसके बाद हम देखते हैं कि बोरसा में कमांडर लुकास दूसरे गवर्नरों के साथ बैठा होता है। बोरसा का कमांडर कहता है, गुलामों के लिए रहम ना दिखाने वाले तुर्क कभी बेकार नहीं बैठते। वो हमारे किलों का मुहासरा जारी रखे हुए हैं। लुकास के इशारे पर सिपाही गुलामों को लेकर आते हैं और लुकास कहता है, रहम एक मजबूत हथियार है। ये कहते साथ ही लुकास खड़ा हो जाता है और अगले लम्हे गुलामों की जानिब खंजर फेंक कर उन्हें मौत के घाट उतार देता है। नाज़रीन, दिन को अपनी आवाम के सामने इन्हीं गुलामों को बचाने वाला लुकास क्या सिर्फ अपनी आवाम के सामने दिल जीतने का ड्रामा कर रहा था? लुकास मजीद कहता है, ये गुलाम भूल जाते हैं, जब इन्हें याद आती है तो बहुत देर हो चुकी होती है, क्योंकि भूल जाना मार देता है जनरल। हम उस्मान का किया दरा नहीं भूलेंगे और हम कौन है ये तो बिल्कुल नहीं भूलेंगे। हम कैसे लड़ते हैं इसलिए हम लड़ाई के अखाड़े में हैं। हम खड़े रहेंगे, मुकद्दस रोमी सल्तनत अपने पाँव पे खड़ी रहेगी। ये सुनकर कमांडर पूछता है, करादीन किले के लिए आपका क्या हुक्म है? तो लुकास कहता है, हम कुछ नहीं करेंगे और इंतजार करेंगे। पता हो यह शिकस्त उस्मान को उसके अंजाम तक ले जाएगी, ऐसे अंजाम की तरफ जहाँ वो मरना चाहेगा मगर मरेगा नहीं। इसके साथ ही वो सब शराब से लुत्फानंदोज होते हैं और लुकास आगे बढ़ता है तो कमांडर उससे कहता है, गवर्नर आंद्रे ने उस्मान के बेटे को कैद करके जिंदान में डाल दिया है। यह सुनकर लुकास गुस्से से कहता है, तुम्हें क्या लगता है कि तुम क्या कर रहे हो आंद्रिया? तुम मेरे सारे मंसूबों को बर्बाद कर दोगे। ये कहते साथ ही लुकास आगे बढ़ जाता है। कबीले में गोंजा बाला हतून से पूछती है, माँ उन्होंने अगर अलाउद्दीन को कोई नुकसान पहुँचाया तो? जवाबन बाला हतून उससे कहती है, नहीं बेटी डरो नहीं, वो उसे नुकसान नहीं पहुँचाएंगे बल्कि वो उसे हमारे खिलाफ इस्तेमाल
کرنا چاہیں گے، اس لیے ہمیں عثمان صاحب وہاں آتے ہیں۔ عثمان صاحب کو دیکھتے ساتھ ہی بالا خاتون ایک دم سے ان کے پاس جاتی ہیں اور کہتی ہیں انہوں نے عثمان ہمارے سپاہی کو قتل کر دیا اور علاؤالدین کو قید کر لیا۔ جواباً عثمان صاحب کہتے ہیں میں جانتا ہوں بالا، میں جانتا ہوں۔ پھر نقشے کی جانب بڑھتے ہوئے کہتے ہیں ہم اس سب کی قیمت وصول کریں گے۔ اورحان ہمارا ہدف کرادین قلعہ ہے، بتاؤ ذرا کیا صورتحال ہے؟ تو اورحان کہتا ہے مہم کے لیے لشکر تیار ہے حضور، آپ کا حکم ملتے ساتھ ہی ہم روانہ ہو جائیں گے۔ ہم پہلے منجنیقوں کے ذریعے دیواروں کو توڑیں گے۔ عثمان صاحب پوچھتے ہیں دیواروں کے سامنے موجود رکاوٹوں کا کیا ہوگا؟ قلعے کا پچھلا حصہ ایک چٹان ہے، کیا تمہارے پاس اس کے لیے کوئی منصوبہ ہے؟ اس سے پہلے کہ اورحان کچھ بولتا گونچا کہتی ہے بابا وہ علاؤالدین کو تکلیف تو نہیں پہنچائیں گے نا؟ یہ سن کر عثمان صاحب کہتے ہیں وہ کچھ نہیں کر سکتے۔ تو فاطمہ کہتی ہے لیکن بابا وہ ہمارے دشمن ہیں، اگر ہمیں تکلیف پہنچانے کے لیے انہوں نے بائی کو۔ تو اورحان اسے روکتے ہوئے کہتا ہے بہن ہرگز نہیں، ہم علاؤالدین کی بات کر رہے ہیں، کوئی ایسی رکاوٹ نہیں ہے جسے میرا بھائی اپنے دماغ سے عبور نہ کر سکے۔ ہم نہیں گھبرائیں گے اور ثابت قدم رہیں گے، ہم انہیں وہ نہیں دیں گے جو وہ چاہتے ہیں۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں ہم نہیں رکیں گے اور نہ ہار مانیں گے، ہمارا ہدف کرادین قلعہ ہے، ہم علاؤالدین کو بھی لیں گے اور کرادین قلعے کو بھی۔ بالکل فکر نہ کرو، آپ اپنے شوہر سے پھر سے ملو گی گونچا۔ ناظرین اس کے بعد ہم صبح کے وقت دیکھتے ہیں گورنر آندریا قلعے کی بلندی پر کھڑا ہوتا ہے۔ قلعے کے سامنے عثمان صاحب کی قیادت میں ایک بہت بڑا ترک لشکر بھی موجود ہوتا ہے۔ لشکر کے ساتھ بھاری بھرکم ہتھیار بھی ہوتے ہیں۔ سردار گینجر، بائیحان بے اور بیگم خاتون بھی عثمان صاحب کے شانہ بشانہ ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی عثمان صاحب آگے آتے ہیں۔ اورحان عثمان صاحب سے کہتا ہے ہاتھوں میں تلواریں لیے لشکر تیار ہے اور آپ کے حکم کا منتظر ہے حضور۔ پھر سردار بائیحان کہتا ہے منجنی کی دیواروں کو تباہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ جواباً عثمان صاحب کہتے ہیں وہ لڑیں گے یا امن سے قلعہ دیں گے، ہم دیکھ لیں گے۔ ادھر جرکتائی کرادین قلعے کے دروازے کے سامنے موجود ہوتا ہے اور گورنر سے کہتا ہے میں تمہیں آخری بار تنبیہ کر رہا ہوں گورنر، ہمیں شہزادہ علاؤالدین صحیح سلامت دے دو اور اپنا قلعہ بھی ہمارے حوالے کر دو تاکہ تمہارے سپاہیوں کی جان بچ سکے۔ مگر آندریا کہتا ہے تمہارے پاس 100 آدمی نہیں بلکہ 1000 آدمی بھی ہوں تب بھی کوئی فرق نہیں پڑتا، میں ہتھیار ہرگز نہیں ڈالوں گا۔ منجنیقوں سے آگ تو برساؤ ذرا، حملہ کرو دیواروں پر، کیونکہ بہنے والا خون میرا نہیں بلکہ تمہارا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی آندریا کے اشارے پر سپاہی علاؤالدین کو پنجرے میں بند کر کے باہر کی طرف لٹکا دیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر جرکتائی پریشان ہوتے ہوئے کہتا ہے میرے شہزادے میرے شہزادے۔ علاؤالدین کہتا ہے قلعے دار سردار آئے ہوئے ہیں، تمہارا انجام بہت دردناک ہوگا، فکر نہ کرو۔ آندریا جرکتائی سے کہتا ہے چلو ذرا دیکھتے ہیں تمہارے عثمان صاحب کو۔ جرکتائی کہتا ہے بس تھوڑا صبر۔ یہ کہتے ساتھ وہ سپاہیوں کے ساتھ پھر سے پلٹ جاتا ہے۔ ترک لشکر کو دیکھتے ہوئے علاؤالدین کہتا ہے میں جانتا تھا آپ مجھے اکیلا نہیں چھوڑیں گے، میں جانتا تھا۔ میدان میں جرکتائی کو واپس آتا ہوا دیکھ کر اورحان کہتا ہے جیسا کہ آپ نے اندازہ لگایا تھا جرکتائی خالی ہاتھ واپس آ رہا ہے، امن سے وہ نہ تو قلعہ دینا چاہتا ہے اور نہ ہی علاؤالدین کو۔ جواباً عثمان صاحب کہتے ہیں تو پھر قلعے دار کو میرے غصے کا سامنا کرنا ہوگا۔ یہ کہتے ساتھ ہی عثمان صاحب گھوڑے سے اتر جاتے ہیں اور اللہ کا نام لیتے ساتھ ہی پہلا پتھر قلعے کی جانب چھوڑ دیتے ہیں۔ واپس پلٹتے ہوئے جرکتائی یہ دیکھ کر ہکا بکا رہ جاتا ہے، پتھروں کے اوپر سے ہوتا ہوا قلعے کی دیواروں کے ساتھ جا ٹکراتا ہے اور قلعے کی دیوار کو ٹھیک ٹھاک نقصان پہنچتا ہے۔ علاؤالدین کے بالکل پاس سے پتھر گرتے ہی چلے جاتے ہیں۔ گری ہوئی دیوار کے پیچھے بیٹھا آندریا کہتا ہے یہ عثمان بالکل پاگل ہو گیا ہے، یہ کیا کر رہا ہے؟ جرکتائی قلعے کی جانب دیکھ کر پریشان ہوتے ہوئے کہتا ہے اے اللہ ہمارے شہزادے کی حفاظت فرما۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ عثمان صاحب کی جانب اندھا دھند گھوڑا دوڑا دیتا ہے اور بلند آواز سے کہتا ہے رکیں حضور رکیں، مگر اس کی آواز ان تک نہیں پہنچتی۔ اورحان ایک اور پتھر قلعے کی جانب چھوڑ دیتا ہے جسے آتا ہوا دیکھ کر علاؤالدین کہتا ہے راستے کا انجام آ گیا ہے نا علاؤالدین، اے میرے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما۔ اس کے یہ کہتے ساتھ ہی پتھر دیوار کے ساتھ جا ٹکراتا ہے، پتھر کے دیوار کے ساتھ لگتے ساتھ ہی بازنطینی سپاہی گر جاتے ہیں۔ علاؤالدین کے پنجرے کے ساتھ کئی پتھر ٹکرا کر آگے پیچھے گرتے ہیں، مگر علاؤالدین اس بار بھی بچ جاتا ہے۔ ایک کے بعد ایک پتھر قلعے کی دیواروں کے پرخچے اڑاتا چلا جاتا ہے۔ اس بات سے بالکل بے خبر کے سامنے علاؤالدین ہے، ترک اپنے پتھر پھینکتے ہی چلے جاتے ہیں، کبھی عثمان صاحب اور کبھی اورحان۔ عثمان صاحب کے اشارے پر منجنیقوں کی جگہ بدلی جاتی ہے۔ جرکتائی گھوڑا دوڑاتا ہوا بلند آواز سے کہہ رہا ہوتا ہے رکیں حضور رکیں، مگر عثمان صاحب ایک اور منجنیق کی رسی کاٹ ڈالتے ہیں۔ سامنے قید علاؤالدین دعا مانگ رہا ہوتا ہے۔ یہ پتھر ہوا میں ہی ہوتا ہے کہ قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔ عثمان صاحب بھی پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ کیسا لگا آپ کو یہ کمپلیٹ بولم؟ ہمیں آپ کمنٹ میں بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک